बड़ी तादाद है, ख़वातीन की पीटीआई ख़वातीन की बहुत ही बड़ी तादाद है। जी अस्सलाम वालेकुम अम्मा, क्या कहना चाहेंगे इमरान खान साहब की आज पेशी है? इमरान खान की पेशी के लिए तो हम लोग आए हैं और निकले हैं। अच्छा, तो उसके ज़मान पार्क की तरफ बहुत ही बड़ा घेराव हो गया पुलिस का। बस कुछ कह ही नहीं सकते, दुख होता है तो उसके साथ कर क्या रहे हैं। अगर बड़े नहीं करेंगे, बच्चे कर रहे हैं तो बड़ों का क्या काम है घर बैठने का, उनको भी ज़ाहिर है निकलना चाहिए। तो उसके प्यार है, मोहब्बत है, दुआएं उनके साथ, इसलिए घर से निकला। पाकिस्तानी अवाम को मैसेज क्या देगी आप? पाकिस्तानी अवाम को मैसेज मैं ये दूँगी कि मोदी हुकूमत को हटाएं और इसकी मदद करें, इसके साथ खड़े हो जाएं। बड़े क्या, बुजुर्ग क्या, छोटे क्या, बड़े क्या, सब लोग इकट्ठा हो जाए। मैम जी हमारे साथ है। जी अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। क्या कहना चाहेंगी मैडम इमरान खान साहब की आज जो पेशी के हवाले से, और पीछे ज़मान पार्क में बहुत ही बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन शुरू कर दिया देखिए, पंजाब? पुलिस ने तो अपनी जो है ना वो सिफाकियत दिखा दी है। जैसे कि हम लाहौर से आए हैं और ये मेरी मदर है, और क्या कहते हैं कल जैसे कि लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान के तीनों केसेस पे उनको प्रोटेक्टिव बेल ग्रांट की है, तो उनको वहाँ से सुकून नहीं मिला। उनकी जो है ना वहाँ से मरीम नवाज़ की खबर देखते टीवी पे चीखें मार मार के रोने की आवाज़ें मुझे अभी भी यहाँ तक भी सुनाई दे रही हैं। तो उसके बाद उन्होंने ये कोशिश की कि यहाँ पे इमरान खान की जो एक वारंट है उसके सिलसिले में वो यहाँ उनको गिरफ्तार करने के चक्कर में यहाँ बुलाएंगे, क्योंकि इमरान खान अदलिया से और जो है ना वो इस मुल्क से भागे हुए और भगोड़े नहीं हैं। तो उन्होंने अदलिया का सामना करने का फैसला किया। उसी दिन उन्होंने जो है ना वो ये फैसला कर दिया कि जो बाहर उनके कारकुनान को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, और पुलिस जो है ना वो इतनी शेलिंग कर रही थी, इतनी ज़्यादा पुलिस ने, जैसे आपको पता है कि ये ज़िले शाम को पुलिस ने किस तरह से कत्ल किया है, और इस तरह हमारे एक बड़े सहाफ़ी भाई का भी कत्ल इसी तरीक़ाकार से हुआ था। मैं चूँकि वकील हूँ तो कत्ल के तरीक़ेकार और वारदात का तरीका चूँकि एक ही जैसा है, तो मैं मजबूर हूँ ये कहने पे कि ज़िले शाह और अरशद शरीफ के कत्ल में कोई खासा फ़र्क नज़र नहीं आया। तो इस तरह से इमरान खान को अब इन्होंने यहाँ पे इमरान खान ने अदलिया की इज्जत करने का फैसला किया और यहाँ पे पेश होने का फैसला किया कि मैं, और उनकी कॉल पे हम लाहौर से जो है ना हमारी सारा मुल्ला का स्क्वाड। अच्छा, क्या कहना चाहेगी ये हर जब भी खान साहब को जलसा जुलूस करते हैं तो पुलिस का लाठी चार्ज हो जाता है, लोगों की शहादतें हो जाती हैं, क्या कानून नहीं, आप तो लायर हैं, जुडिशल इस तरह क्यों नहीं ये फैसले करती कि जो भी इसका ज़िम्मेदार होता है उनको क्यों नहीं पकड़ने को? आपको भी पता है कि इसका जिम्मेदार मुल्क के अंदर पिछले 70 साल में वो जो निज़ाम चला रहे हैं वही इसके ज़िम्मेदार हैं, जो नहीं चाहते कि जो है ना वो इस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट से जो है वो गवर्नमेंट के मामलात में मुदाखलत करना बंद कर दे, और गवर्नमेंट जो है ना वो सियासत में ब्यूरोक्रेसी का जो इंटरफेरेंस है, और जो आप जानते हैं कि ये क्या इनके रोल चल रहे हैं। मैं तो इसमें तो दो रहा है ही नहीं। इन्होंने अवाम की तरफ से जिस तरह से अपना एक डर ख़त्म कर दिया, क्योंकि अवाम सड़कों पर निकल आई और नारेबाजी करने पर मजबूर है, और क्या कहते हैं, और जैसे रही बात इसकी अदलिया की, और देखिए एक तरफ एक इंसान अदलिया के हर ऊपर अदालतों के अंदर पेश हो रहा है, उस बंदे के ऊपर मोर देन 90 केसेस इन्होंने बनाए हुए हैं। अब वो यहाँ से लाहौर से निकले यहाँ पेश होने के लिए, और अब पीछे उनके ज़मान पार्क में उनके घर के ऊपर जो है वो उन्होंने गैर कानूनी तौर पर ऑपरेशन कर दिया है। और वहाँ पे जो है वो आप मुझे बताएं कौन सा आइन, कौन सा कानून, कौन सी अदलिया, कौन सी जुडिशरी, और कौन इनको इजाज़त देता है कि ये इस तरह की आज़ाद जो पूरे मुल्क के अंदर जो कि डेमोक्रेटिक कंट्री है वहाँ पे ये किसी भी पॉलिटिकल लीडर के घर पे शेलिंग करते हैं, फिर वो उसके घर पे घुस जाते हैं उसकी गैर हाजिरी में, और वहाँ पे मौजूद औरतें जो भी उनकी अहलिया है वो जो पर्दे चार दीवारी की पाबंद है, और वो वहाँ जाके उनके घर में, अब देखिए ये तो साफ है कि इमरान खान यहाँ पेशी से निकला है, पेशी के लिए निकला है, तो वो वहाँ पे इमरान खान पे दहशतगर्दी के पर्चे बनाने की आड़ में है। उन्होंने कहा कि जी हम अपने 100 की लाइन पूरी कर लें, और वो जो है वो मूंछों वाली बांदरी किसी तरीके से इमरान खान किसी केस में मुलविस कर लें, कौन सा केस है जो नहीं किया, और जो है ना वो अच्छा, क्या समझती है इतनी दुनिया, काफ़ी लोग फैमिलीज आई हुई हैं, लेडीज़ आई हुई हैं, लाहौर में इतनी शेलिंग की गई, जहरीला पानी फेंका गया, सीधी गोलियां मारी गई, यहाँ पे 144 सेक्शन 144 इन्होंने लगा दिया ताकि आवाम डर के मारे आए ना, लेकिन जिस मैंने खुद ज़मान पार्क में सेक्शन 144 को फेस किया, शेलिंग बर्दाश्त की, और जो है ना वो अटैक्स तक फायरिंग के मैंने ये अपनी ज़ात के ऊपर बर्दाश्त किए, और मैं जो है ना हम बल्कि
یہ ہماری پورا وکلا برادری آپ دیکھیں ہم نے پرسوں جو ہے وہ بڑی ایک امن ریلی بھی نکالی ہے اور اب جب بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں ہمیشہ وکلا اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور اسی طرح سے عمران خان کے ساتھ بھی ہم جو ہے نا ایک بندہ جو ہماری عدالتوں کا جوڈیشل سسٹم کا ہمارے قانون کا جو ہے نا وہ احترام کر رہا ہے تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اس کے لیے نکلیں اور ہم اس کا ساتھ دیں اور ہم بتائیں کہ وہ جو ملک سے ایک 50 روپے کا اسٹیمپ پیپر دے کے وہ گھوڑا بھاگ کے آیا اور وہ ابھی تک آ نہیں رہا. یہاں اس کی گھٹنے خراب تھے, یہاں اس کا پتھری ہرا ہوا, اس کے گردن میں اس کو سانس نہیں آتا تھا, اس کے دل میں 3 سوراخ ہو گئے تھے, اس کے دماغ کی وین سکڑ گئی تھی اور یہاں پہ جو ہے نا وہ اس طرح کی موزیم راز کا وہ شکار تھا اور وہاں جا کے اس کی شکل دیکھے اور میں سمجھتی ہوں کہ مجھے بلش لگا کے اتنا کلر نہیں آتا جتنا وہ ویسے ہی اس کا منہ جو ہے نا وہ وہاں لندن کی ہوا لگتی ہے اور وہ لال ہو جاتا ہے, چمکنے لگ جاتا ہے. آپ لائر ہونے کے ناطے آپ پاکستانی عوام کو کیا میسیج دینا چاہیں گی؟ دیکھیے پاکستانی عوام کو عمران خان نے اتنے شعور دے دیا کہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے لیے صحیح اور غلط کیا ہے, لیکن پھر بھی میں پاکستان کی عوام کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں بحیثیت ایڈوکیٹ اور سٹیزن آف پاکستانی کہ آپ جو ہے نا وہ اپنے حق کے لیے اپنے ووٹ کا استعمال کریں اس انسان کے لیے جو آپ کے لیے اپنی ہر چیز کو داؤ پہ لگا کے اپنی زندگی اپنی جان کس طرح کے تھریٹس عمران خان کو دیے گئے لیکن وہ بندہ پیچھے نہیں ہٹا, وہ بندہ بھاگا نہیں ہے, وہ بندہ ایک بھی پل کے لیے منظر سے غائب نہیں ہوا. جس کو یہ کہتے ہیں کہ زمان پارک میں چھپا ہوا ہے, جب وہ باہر آتا ہے تو یہ لوگ سیکشن 144 ایسے لگا دیتے ہیں جس طرح سے کام ہے جیسے کوئی نفلوں کے ثواب ملتے ہیں سیکشن 144, لیکن ہم ہر دیکھیں یہاں پہ بزرگ موجود ہیں, یہاں پہ وکلا کی بہت بڑی تعداد مت کے علاوہ یہاں پہ ہر طرح کے سٹیزن پاکستان کے ہر شہروں سے لوگ آئے ہیں, آ رہے ہیں اور آتے رہیں گے اور جو ہے نا وہ پاکستان کی عوام خود باشعور ہے, وہ جانتی ہے عمران خان ایک لیڈر ہے ہمارا اور جو ہے ہم عمران خان کے لیے اس ٹائم پر چڑھ کے اسٹینڈ لے رہے اور ہم لیتے رہیں گے کیونکہ ہم جانتے ہیں ہمارا ملک جو ہے نا ہمارے ملک کو جو ہے وہ کس کی ضرورت ہے, کس طرح کا لیڈر ہمارا ملک کس طرح سے انہوں نے ہمارے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے ہمارا ملک انہوں نے پکڑ کے تباہ کر دی ہے. وہ جو چور آیا لندن سے وہ ایک بغیرت اس نے آ کے ہماری اکانومی کا بیڑا غرق کر دیا ہے اور اب اس نے پھر پہلی فلائٹ سے اس کے گردے نے فیل ہو جانا ہے اور اس نے 20 روپے کا اسٹیمپ پیپر لگانا ہے اور اس نے بھاگنا ہے اور اس کے بعد ہم نے سفر کرنا ہے, اس بچے نے سفر کرنا ہے اور آنے والے ان نسلوں نے سفر کرنا ہے جو بھی بچے پیدا بھی نہیں ہوئے اور وہ 8-10 لاکھ کے مقروض ہیں IMF کے. تو یہ تو ہماری قوم کا مستقبل ہے, تو ہم سڑکوں پہ نہ نکلیں تو ہم کیا کریں؟ آپ مجھے بتائیں کہ ہم سڑکوں پہ نہ نکلیں, ہم ایسے لیڈر کا ساتھ نہ دیں کہ جس نے ہمیں بتایا ہے کہ ہمارے ملک میں چل کیا رہا ہے, ہمارے ملک میں کس طرح کے چور ڈاکو اور لٹیرے پچھلے 30 کیا کہنا چاہیں گے اس پیشی کے حوالے سے ریلیف مل جائے گا عمران خان صاحب کو؟ دیکھیے عمران خان یہاں پہ ایک وارنٹ جو انہوں نے ان کا ایشو کیا ہوا ہے اور وہ وارنٹ کے سلسلے میں بار بار کبھی DIG کوئٹہ آ جاتا ہے, کبھی اسلام آباد پولیس آ جاتی ہے. تو یہ کوئی اب آپ بھی یہ تو بچہ جانتا ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے جتنا بڑا معاملہ اس کو بنا کے بیسیکلی یہ چاہتے یہی تھے کہ عمران خان کو وہاں سے نکالیں اور جو ہے نا وہ کیونکہ یہ لاہور ہائی کورٹ میں بری طرح سے ناکام ہو گئے تھے عمران خان کی, وہاں سے نکال کے کیا کرنا چاہتے ہیں وہاں سے نکال کے دیکھیں نا جیسے ان کے گھر پہ انہوں نے غیر قانونی قبضہ کیا ہے زمان پارک کو اپنے, جو ویسے تو زمان ہمارے ہوتے تو یہ زمان پارک میں پاؤں نہیں رکھ سکتے. دیکھیں اتنے عمران خان کے جو ہے ایکٹیو کارکن ہیں کہ انہوں نے عمران خان کے لیے, میں نے آپ کو بتایا میں نے خود شیلنگ کا جو ہے نا اس کو فیس کیا اور آپ کو بھی شیل لگے ہیں, مطلب اس شیلنگ میں موجود تھی, اس کی ویڈیوز ہیں, اس کا سب کچھ موجود ہے. میں ساری رات زمان پارک میں بیٹھے رہتے ہیں, ہم وہاں سے نہیں ہلتے ہیں. لیکن پھر بھی لیڈیز کا حوصلہ, بچوں کا حوصلہ, عوام کا حوصلہ بہت بلند ہے, بہت. دیکھیں دونوں صورتحال میں موت ہے, یا تو ہم مہنگائی, غربت اور ملک کی بدحالی اور ملک کی جیسے ہم دنیا میں امیج انہوں نے بنا دی ہے اس کے ہاتھوں یا تو ہم خودکشی کر لیں یا تو ہم اپنے جو ہے نا حقوق کے لیے باہر نکلیں. تو تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ باد.